अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, जनाब कैसे हैं आप। आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मसला है। किसी भाई ने मुझे कहा है कि यार इस मसले पे भी बोल दो, और बहुत से स्टूडेंट्स हैं आपको दुआएं देंगे। तो जनाब हम तो दुआएं लेने के लिए बैठे हुए हैं। कोई भी मसला हो आप हमसे ज़रूर उसका तज़किरा करें, अगर जेन्युइन हुआ तो हम ज़रूर उस पर बात करेंगे। मसला ये है जनाब कि बहुत से बच्चे हैं पाकिस्तान से जो अप्लाई करते हैं चाइना में स्टडी के लिए, ठीक है, लेकिन वहाँ पे बैठे जो चाइनीज़ यूनिवर्सिटीज़ में पाकिस्तानी है ना, वो उनसे लेते हैं जी पैसे। कोई फ़लाँ कहता है जी मैं आपको वहाँ पे एडमिशन दिला दूँगा, आप मुझे इतने पैसे दे दें। फ़लाँ कहता है जी आप मेरी लैब में आ जाएं, मुझे इतने पैसे दे दें, मैं आपका एडमिशन पक्का करा दूँगा। फ़लाँ कहता है जनाब आप बेफ़िक्र हो जाएं, आपने बस अपने मुझे डॉक्यूमेंट्स भेज देने हैं और बाकी कुछ भी नहीं करना, मैं सारा कुछ आपका कर दूंगा, मुझे 2 लाख या 3 लाख दे दो। तो बच्चे कहते हैं यार 2-3 लाख रुपए दे के या 4 लाख रुपए दे के अगर हमें पर मंथ 2.5-3 लाख रुपए मिलता है तो ये कौन सी कोई बुरी डील है। वो कहते हैं जनाब 100 बिस्मिल्लाह, आप हमसे डील करो, आप हमें एडमिशन दो तो हम आपको पैसे देते हैं। अब होता यूँ है कि वो बंदा आपसे डॉक्यूमेंट्स ले लेता है, आपका दोस्त बन के, आपका भाई बन के, आपका महल्लेदार बन के, आपका जिगरी यार बन के, और करता गया है तमाम यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करता है। उसको पता होता है किस किस यूनिवर्सिटी में उसका फील्ड है, या अपने दोस्तों को कह देता है यार फ़लाँ प्रोफेसर से मुझे ज़रा एक्सेप्टेंस तो ले दो, या ख़ुद चला जाता है प्रोफेसर के पाँव पड़ता है और उसे कहता है कि मेरा दोस्त है वो पढ़ना चाहता है तो मुझे अपना ज़रा एक्सेप्टेंस दे दे। जब उसके पास एक्सेप्टेंस आ जाता है ना तो फिर कहता है मुझे 1 लाख रुपए दो, क्योंकि भाई आपका एक्सेप्टेंस अभी तक एक्सेप्टेंस देता नहीं है उसको। तो कहता है जी आ गया है, बस आप अब मुझे अपने डॉक्यूमेंट्स भेज दें, उसकी CV वगैरह ले लो कि खुद अमेंडमेंट काम वो करता है, ये नहीं कि काम नहीं करता। अब होता यूँ है जनाब, जब उसके पास एक्सेप्टेंस आ जाता है ना, उसके बाद प्रोसेस होता है जी अप्लाई करने का। अब वो अप्लाई भी खुद कर देता है और उसका एडमिशन भी हो जाता है। बस उसको ये कहता है जी आपने मेडिकल कराना है या ये चीज़ें हैं वो मुझे प्रोवाइड करनी है। वो जब बंदा उसको वो चीज़ें प्रोवाइड कर देता है तो वो अप्लाई भी करता है और उसका एडमिशन भी हो जाता है, प्लस उसका वीज़ा भी लग जाता है। वीज़े के दौरान वो कहता है जी आप वहाँ पे चले जाएं और उनको ये डॉक्यूमेंट्स दें। लेकिन जब वो डॉक्यूमेंट्स देने की बारी आती है ना, क्योंकि वीज़ा लेने के लिए तो एक्सेप्टेंस लेटर और एडमिशन लेटर भी दरकार होता है, तो वो क्या करता है कि वहीं से यूनिवर्सिटी से उसका एडमिशन लेटर भी मंगवा लेता है और अप्लाई तो उसने कर दिया होता है। तो फिर कहता है कि भाई आपका एडमिशन लेटर आ गया है, लेकिन किस यूनिवर्सिटी का ये मैंने नहीं बताना। कुछ बता भी खैर देते हैं, आप हमें 2 लाख या 3 लाख दे दो, आपका एडमिशन लेटर मिल गया है तो उसके बाद आपका वीज़ा पक्का है। डेफिनेटली वीज़ा पक्का होता है। जब उससे पैसे ले लेता है कोई 80 to 85%। तो ये मैं ओवरऑल बता रहा हूँ, कुछ लोग अपना तरीका वारदात और तरीके से भी चलाते होंगे। अब क्या होता है जी, वो उसका वीज़ा लग जाता है, जैरी के ऑफिस में जाता है, अपने डॉक्यूमेंट्स दे आता है, उसका पासपोर्ट के ऊपर जब वीज़ा कंफर्म हो जाता है उसके बाद वो अभी बात यहाँ पे रुकी नहीं है। अभी वो कहता है जी मैंने तुम्हारे लिए ये किया वो किया, महल्लेदार हूँ, तुम्हारा जिगरी यार हूँ, मुझे 50,000 और दे दो, लाख रुपये और दे दो। उसको चढ़ी होती है जी चाइना जाने की लत। उसके ज़हन में सिर्फ चाइना होता है और उसके ज़हन में सिर्फ अय्याशी होती है और उसके ज़हन में सिर्फ ये होता है जनाब मैंने वहाँ पे जाके नाइट क्लब्स देखने हैं, मैंने वहाँ पे जाके एंजॉय करना है। ये सारों के लिए नहीं है, कुछ लोगों के लिए। अब सारे लोग अच्छे ही हैं, कुछ लोग। अच्छा जी, अब होता यूँ है कि जब वो वहाँ पे आ जाता है तो उसको किसी शय का पता ही नहीं होता। ना उसको पता है यूनिवर्सिटी कैसी है, ना उसको पता है प्रोफेसर कैसा है, ना उसको पता है कि ISO कैसा है, ना उसको पता है उस यूनिवर्सिटी का माहौल कैसा है, ना उसको पता है हॉस्टल में कैसे जाना है, ना उसको पता है वहाँ पे रहने कैसे, और ना उसको पता है वहाँ पे पढ़ना कैसे है। वजह क्या है? वजह ये है जनाब कि उसको बंदे का पूरा प्रोसेस ही किसी और ने किया हुआ है, और यकीन करें वो 4 साल तक वहाँ पे ऐसे ही रहता है। अगर कोई अच्छा बंदा हुआ, अगर वाकई पॉजिटिव हुआ तो वो चीज़ों को लर्न करने में भी 1-2 साल लगा देगा, चले फिर भी बचेगा। अगर बिल्कुल ही वो जिसे कहते हैं ना निकट्टू टाइप हुआ तो उसको 3-4 साल भी गुजर जाएंगे ना, फिर लोगों को कहता फिरता होता है कि जनाब मेरा कोई रिसर्च पेपर नहीं आया, या मुझे ये नहीं मिला, मुझे वो नहीं मिला, अब मेरा प्रोफेसर मुझे जानता नहीं है, मैं उसको ईमेल करता हूँ वो रिप्लाई नहीं करता, या मैं WeChat पे कोई उससे बात करता हूँ तो वो उसका रिप्लाई नहीं करता। फिर जनाब वो इस तरह की कहानियाँ बनाता है, तो यकीन करें वो अपना खाना ख़राब कर लेता है। ठीक है,
یہ ایک چھوٹا سا پروسیس ہے, یہ چھوٹا سا کام ہے جو چائنا میں بچے کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. میری ان سے بھی ریکویسٹ ہے, یار کیوں ایسے کرتے ہو, آپ کو تو آلریڈی اتنے پیسے مل رہے ہیں, اگر کسی کا کام کرنا ہی ہے نا تو اس کو گائیڈ کر دو, اس کو اچھے طریقے سے, جیسے میں ویڈیو بنا کے لوگوں کو گائیڈ کر دیتا ہوں کہ بھائی یہ پروسیس ہے, یہ چیزیں ہیں, اس طرح کی زندگی ہے, اس طرح کی لائف ہے, ایسے کرنا چاہیے, آپ بھی ایسے کر لو. یا اس کو ویسے ہی سمجھا دو, اس کو ویسے ہی گائیڈ کر دو. آپ اس سے پیسے لے کے سارا کام اس کا کر رہے ہو, اس کو تو پھر آپ نے زیرو کیا ہوا ہے, تو ڈیفینیٹلی وہ زیرو ہے, کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں. دیکھیں, ایک پودے کو جو بندہ پانی دیتا ہے نا, جو پودے کی آبیاری کرتا ہے, جو پودے کو پروان چڑھاتا ہے, پھر پودا جب بڑا بن کے درخت بن جاتا ہے, پھر وہ اس کا پھل کھاتا ہے, اور دوسرا بندہ جب آ کے اس کو کہتا ہے نا کہ بھائی میں نے اس کا پھل کھانا ہے, تو جس نے پانی دیا ہوتا ہے نا وہ کہتا ہے یار تمہیں تو پتہ ہی نہیں پروسیس کیا ہے. تو آپ مجھے بتائیں, جس نے پورا پودا جوان کیا ہے یا جو صرف پھل کھانے آ گیا ہے, تو فرق کتنا ہے. تو اس لیے آپ لوگوں کو ٹرین کرو یار, آپ لوگوں کو ٹرین کرو, آپ لوگوں کو بتاؤ, آپ لوگوں کو سمجھاؤ, آپ لوگوں کو گائیڈ کرو, آپ لوگوں کو ٹریو گائیڈنس دو, آپ لوگوں کو بتاؤ کہ اس طرح کرنا ہے, آپ نے اپنی اس طرح سی وی بنانی ہے, اپنے ڈاکومنٹس کو اس طرح ٹیسٹ کروانا ہے, اپنے ڈاکومنٹس کو ٹیسٹ کروانے کے بعد آپ نے فلاں یونیورسٹی میں آپ کا پروگرام ہے, فلاں یونیورسٹی میں اس طرح اپلائی کرنا ہے, پروفیسر کو اس طرح ای میل کرنی ہے, ای میل بھی خود اس کو بنا کے دو, یا اس سے کہو کہ اپنی ای میل بنا کے آپ کو دکھا دے, آپ کو وہ آپ کو وہ سی وی دکھائے. آپ اس کو یہ بتائیں جناب کہ آپ لوگوں نے اس طرح پروفیسر کو سو کرنا ہے, یہ الفاظ لکھنے ہیں, یا اپنے پاس سے آپ ای میل بنا کے ہمیں بھیجو, ہم اس کو ٹھیک کریں گے. آپ اپنی سی وی ہمیں بھیجو, ہم اس میں کوئی امینڈمنٹ کرنی ہوئی آپ کو گائیڈ کریں گے, آپ کے ڈاکومنٹس میں کس طرح کی چیزیں چاہیے ہم آپ کو بتائیں گے, یا آپ خود سے پریپیئر کر کے ہمیں بھیجو, ہم اس میں اس کو چیک کریں گے, انویسٹیگیٹ کریں گے. آپ نے فلاں یونیورسٹی میں جانا ہے, اس کا یہ ماحول ہے, وہاں پہ ایسے ہوتا ہے, وہاں پہ آپ نے ایسے کرنا ہے, یہ اس کو گائیڈ لائن دو, اس کو بتاؤ کہ آپ کی رجسٹریشن کیسے ہوگی, ہم آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. آپ نے آئی ایس او کہاں جانا ہے, کس کے پاس جانا ہے, پہلی دفعہ ہم آپ کو لے جائیں گے, بعد میں آپ خود جاؤ, اور یہ بغیر کسی پیسوں کے کرو یار. آپ کو وہاں پیسے کی ضرورت ہے, آپ 3 لاکھ 4 لاکھ روپے لے لیتے ہو, اس کے بعد اس بندے کو بالکل ہی زیرو کر دیتے ہو, اور وہ ساری زندگی پھر زیرو رہتا ہے. اور ایک اور مسئلہ ہے کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں یار میرے اپنے ریسرچ پیپر میں میرا نام لکھ دینا, اس پہ میں پھر کبھی بات کروں گا, اور یہ بھی مسئلہ ہے. اور وہ خود تو کام کرتے نہیں ہیں, وہ 4-5 لوگ مل جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں اس دفعہ تمہارا پہلے نمبر پہ ڈال دیں گے ہم نام, پھر دوسرے کی باری ہے, اس طرح کر کے وہ ڈگریاں کر جاتے ہیں, لیکن ساری زندگی پھر وہ اسی طرح رہتے ہیں, ایک دوسرے کے ڈیپینڈنٹ رہتے ہیں, انڈیپینڈنسی ان کے اندر نہیں آتی. وہ ایک الگ پرابلم ہے, وہ میں پھر کس دن بات کروں گا. ابھی ایشو یہ ہے کہ بھائی آپ لوگوں سے پیسے نہ لو, آپ لوگوں کے ساتھ اگر احسان کرنا چاہتے ہو, پاکستانیوں کے ساتھ, اپنے محلے داروں سے, اپنے سٹی فیلو سے, اپنے پروونسز کے لوگوں سے, یا اپنے برادری کے لوگوں سے, یا کسی سے بھی اگر احسان کرنا چاہتے ہو, تو اس کو پراپر تھرو پراپر چینل اس کو گائیڈ کرو, ٹھیک ہے. اور لیکن اس میں گائیڈنس کے ساتھ ساتھ اس کو بھی کہو کہ بھائی کام کرے, یہ بھی ذہن میں رکھنا, کیونکہ جب وہ کام کرے گا نا, جب وہ اپلائی کرے گا, تو ساری زندگی وہ آپ کو دعائیں دے گا, کیونکہ وہ ٹرین ہو رہا ہے. آپ اس کو ٹرین کرو, آپ اس کو زیرو پہ لا کے نا یہاں پہ لے آؤ چائنا میں, پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے, نہ وہ اپنے کورس ورک صحیح کر رہا تو پھر ساری زندگی وہ آپ کے کام کھاتا ہے. آپ کو میسج کرے گا کہ مجھے یہ پرابلم ہوگی, آپ کو میسج کرے, وہ بچوں کی طرح کرے گا, نہ کہ آپ اس کو کمزور کرو بلکہ اس کو مضبوط بناؤ. میری باتوں سے بھائی غصہ نہ کرنا, مائنڈ نہ کرنا, یہ ایشو ہے, اس کو ہم سب نے مل جل کے ٹھیک کرنا ہے. اور کیونکہ پرابلمز ہوتی ہیں, ایگزسٹ کرتی ہیں, لیکن ان کا حل بھی ہم لوگ ہی تلاش کر لیتے ہیں اگر ہم چاہیں. تو اور چیز پوچھنی ہو یا کوئی بھی بات ہو تو کمنٹ سیکشن میں پوچھنا مت بھولیے گا, اور سچے دل سے اپلائی کریں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا ہو جائے گا. تو باقی اگر چائنا سے ریلیٹڈ باقی جتنے بھی چیزیں ہیں, اسکالرشپ ہے, وہ آپ میرے اسی چینل میں ویڈیوز پہ پڑے ہوئے ہیں, آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں, اور آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ مستفید ہوں گے. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.